बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रमज़ान का चाँद देखने का बार बार क्यों कहा जाता है? रमज़ान का चाँद देखने के फ़ज़ाइल व बरक़ात क्या क्या हैं? रमज़ान का चाँद देखने की फ़जीलत क्या है? रमज़ान का चाँद देखने से क्या होता है? रमज़ान का चाँद देखकर ये वजीफ़ा ज़रूर करना, बेतहाशा रिज़्क़ और मालो दौलत से नवाज दिया जाएगा। ये वजीफ़ा चाँद देखते ही पूरे यकीन के साथ करें। इंशाअल्लाह आपका जो भी मसला, जो भी हाजत हो, सब पूरी हो जाएगी। या कोई परेशानी भी हो, तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। इस वजीफ़े की बदौलत बहुत सारे लोगों ने फ़ायदा उठाया। अल्लाह ताला ने इनकी हर हाजत पूरी की है। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह पाक ने जिनों इंस को जांचने और परखने के लिए, ये देखने के लिए कि जिनों इंस में से ऐसे कितने हैं जो मेरी फरमाबरदारी करते हैं, मेरे अहकाम को कितना बजा लाते हैं, और ऐसे कितने हैं जो मेरी नाफरमानी सरकशी करते हैं। अल्लाह पाक ने जिनों इंस को दुनिया में भेज कर इख्तियार दे दिया कि जो मेरे अहकाम को बजा लाएगा उसके लिए ऐसे ही इनामात हैं जिनको ना किसी ने आँखों से देखा हो, ना कोई इन इनामात को तसव्वुर में ला सकता है। और जो अल्लाह के अहकाम की सरकशी करेगा उसके लिए बहुत बुरा ठिकाना है। यहाँ पर दर्दनाक अजाब होगा। अल्लाह ने तमाम जिनों इनसे यानी जन्नात और इंसान के अच्छे और बुरे अमाल की जांच और बदला देने, नेकियों को उनकी नेकी पर इनाम और बुरों को उनकी बुराई पर सज़ा का वादा फरमाया है। और ये बात ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए कि अल्लाह का वादा पक्का वादा होता है। एक रेत के ज़र्रे के बराबर नेकी या एक रेत के ज़र्रे के बराबर बुराई करने की पूरी पूरी जज़ा और सज़ा मिलेगी। मोहतरम नाज़रीन, हम इतने गुनाह करते हैं कि हम इस्तग़फ़ार नहीं करते। इसके बावजूद अल्लाह का कितना करम है कि फिर भी इसने हमें एक ऐसे महीने यानी कि माह रमज़ान जैसी बरकतों और अज़मतों वाले महीने से नवाजा, ताकि गुनाहों को, वो जो हम 11 महीने का बोझ है गुनाहों का अपने सरों पर उठाया हुआ है, इस बाबरकत महीने में इन गुनाहों को माफ़ करवा कर अपने सर से गुनाहों का बोझ हल्का कर सके। मोहतरम नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ज़िंदगी में एक बार फिर रमज़ान आने वाला है। आज हम आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताने जा रहे हैं जो आपकी ज़िंदगी भर बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाएगा। रमज़ान मुबारक के चाँद के हवाले से जो वजीफ़ा आपको बताने जा रहे हैं, इस वजीफ़े के करने से अगर आप कोई भी जायज़ ख्वाहिश रखते हैं तो अल्लाह पाक आपकी हर ख्वाहिश पूरी फरमा देंगे। अगर आपको गाड़ी, घर, कारोबार की ज़रूरत है तो अल्लाह पाक आपको हर चीज़ से नवाज देंगे, क्योंकि ये महीना ही दुआओं की कबूलियत का है। रमज़ान आते ही हर तरफ नूर ही नूर, हवा, फ़ज़ा और मौसम एक अजीब सी कैफ़ो सरूर नज़र आता है। यूँ महसूस होता है कि सब कुछ बदल गया है। आसमानों से रहमतों की बारिश, ज़मीन वालों पर हर लम्हा नवाजिश, ज़मीन पर मासूम मलाइका का नज़ूल, मग़फ़िरत के परवाने तक़सीम, नेकूकारों के लिए दर्जात में बुलंदी की बिशारत, सहरी के ईमान अफरोज़ लम्हात, अफ्तार की बाबरकत घड़ियाँ, दुआओं की कबूलियत की सआदतें, दुआओं का ज़ोक़ो शौक़ बढ़ाता जा रहा है। यकीनन बेहतरीन महीना जलवा अफरोज़ हो चुका है। करीम परवरदिगार के दर से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में रमज़ान मुबारक तशरीफ़ लाया है। इसकी लज्जत अहले इश्क ही महसूस कर सकते हैं। हम जैसे कमज़ोर, गुनाहगार, बदकार, स्याहकार, हर तरह से बेकार और बेकदरे लोग इसकी कदर मंजिलत क्या जाने। अहले दिल ही इसके माह का मुकाम और मर्तबा जान सकते हैं। इस माह के सबसे बेहतर और बड़ी फजीलत ये है कि इस माह में कुरान मजीद नाज़िल हुआ। इस माह के शुरू होते ही अल्लाह पाक को इतनी खुशी होती है कि इस माह के चाँद को देखते साथ ही अल्लाह ने जो जो दुआ मांगी जाए, वो जो जो हाजत तलब की जाए, अल्लाह पाक उसकी हर हाजत उसकी ज़ुबान पर आने से पहले ही कबूल फरमा लेते हैं। ये तो उनका एक दिन का कमाल है। और पूरे माह जब अल्लाह ताला की जानब से इंसानों के लिए सेल लगा दी जाती है, आओ तुम मुझसे मांगो तो सही, तुम्हारे मांगने में देर लग सकती है, मेरे अदा करने में कोई देर नहीं लगेगी। इस बात को समझने के लिए इसकी मिसाल यूँ ले लें कि जैसे किसी बड़े शॉपिंग मॉल में बहुत बड़ी सेल लगी हो, सेल में 1000 रुपए की चीज़ 100 रुपए में मिल रही हो, तो कितने लोग होते हैं जो इस सेल से फ़ायदा उठाते हैं। हम इन लोगों को खुशकिस्मत कह रहे होते हैं जो इस सेल से फ़ायदा नहीं उठा रहे होते। दुनिया की ज़ुबान में इनको बेवकूफ़ कहा जाता है। इस तरह अल्लाह की जानब से माह रमज़ान सेल का महीना है। ये सेल तो पूरे माह चलती है, मगर इस सेल से पहले यानी चाँद को देखने के साथ ही जो अल्लाह से मांगा जाता है, अल्लाह पाक उसको अता फरमाते हैं।
اس حوالے سے آپ کو ایک بہترین عمل بتا دیتے ہیں، اس عمل کے بہت زیادہ فائدے۔ یہ وظیفہ چاند دیکھتے ہی پورے یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ آپ کا جو بھی مسئلہ، جو بھی حاجت ہو سب پوری ہو جائیں گی، یا کوئی پریشانی بھی ہو تو سب حل ہو جائیں گے۔ اس وظیفے کی بدولت بہت سارے لوگوں نے فائدہ اٹھایا، ان کی ہر حاجت پوری ہوئی۔ وظیفہ سن لیں، جب آپ کو چاند نظر آئے تو خبر مل جائے تو اسے وقت وضو کریں، اور وضو کے بعد 10 بار سورۃ فاتحہ، 10 بار سورۃ اخلاص اور 10 بار آیت الکرسی پڑھ کر اول آخر 3 بار درود شریف پڑھیں، اور آپ کی جو بھی حاجت ہے اس حاجت کی اللہ سے دعا طلب کریں۔ انشاءاللہ آپ اپنی آنکھوں سے یہ معجزہ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی کوئی خواہش بھی ہو، گاڑی کی ہو، مکان کی ہو، کاروبار کی ہو، جاب کی ہو، کوئی بھی خواہش پوری فرما دیں گے۔ محترم ناظرین، قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، یا پھر دوزخ کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا۔ گناہ گار آدمی کے لیے قبر میں جہنم کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، وہاں سے آگ کی لپیٹیں اور بدبو اسے پہنچتی رہتی ہے۔ ایک آدمی کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، یہاں سے اسے روح اور ریحان خوشبوئیں پہنچتی رہتی ہیں۔ جب رمضان شروع ہوتا ہے تو گناہ گاروں کے لیے قبر میں جہنم کی کھڑکی بند کر دی جاتی ہے۔ رمضان ختم ہونے تک عذاب سے انہیں چھوٹ مل جاتی ہے، اور نیک لوگوں کے لیے روح اور ریحان جنت کی خوشبوئیں بڑھا دی جاتی ہیں۔ اور ایک اور وظیفہ جو آپ نے رمضان کا چاند دیکھتے ہی فوراً کرنا ہے، جو شخص سورۃ فتح کو 41 بار پڑھے تو دشمنوں پر فتح پائے گا۔ اگر رمضان کا چاند دیکھ کر کھڑے کھڑے 3 بار پڑھے تو تمام سال امن میں رہے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شخص اس سورۃ شریف کو پڑھتا ہے گویا وہ میرے ساتھ جہاد میں شامل ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ کی راہ میں جوڑا یعنی 2 چیزیں خرچ کی، وہ جنت کے دروازوں میں سے پکارا جائے گا، اے اللہ کے بندے یہ دروازہ اچھا ہے۔ جو شخص نمازی ہوگا وہ نماز کے دروازے سے پکارا جائے گا، جو شخص مجاہد ہوگا وہ جہاد کے دروازے سے پکارا جائے گا، اور جو شخص روزے دار ہوگا وہ باب الریان سے پکارا جائے گا، جو شخص صدقہ کرنے والا ہوگا وہ صدقے کے دروازے سے پکارا جائے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فدا ہوں، ان دروازوں میں سے جس دروازے سے بھی پکارا جائے اس پر کوئی حرج نہیں، لیکن کوئی ایسا بھی ہوگا جو ان تمام دروازوں سے پکارا جائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں مجھے امید ہے کہ تم ان میں سے ہوگے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، تم میں سے آج کون روزے سے ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر پوچھا، تم میں سے کس نے آج کسی کے جنازے میں شرکت کی؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، تم میں سے آج کس نے کسی مسکین کو کھانا کھلایا؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، تم میں سے آج کس نے کسی مریض کی عیادت کی؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ صفات کسی انسان میں جمع نہیں ہوئی مگر وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ اس بابرکت مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے۔ ہم مشاہدہ کرتے ہیں رمضان المبارک میں سحری افطاری کے وقت ہمیں دسترخواں پر وہ اشیاء نظر آتی ہیں جن کو پورا سال ہم نہیں دیکھتے، یا وہ بیک وقت ہمارے دسترخواں پر جمع نہیں ہوتی۔ اسی طرح حدیث مبارکہ میں روزہ دار کا روزہ افطار کرنے کی بھی ترغیب دی گئی ہے، اس لیے اس بات کی بھی ہمیں مکمل کوشش کرنی چاہیے تاکہ اس مہینے میں ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکی کمانے کا موقع ملے۔ ناظرین، اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔